अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा इंतखाब वजीर आला का क्या वो हमजा शहबाज रहते हैं या फिर परवेज इलाही साहब 15 साल के बाद तख्त संभालते हैं पंजाब का। लेकिन 4 बजे इजलास शुरू होना था। अभी हम अंदर मीडिया गैलरी में बैठे हुए थे, काफ़ी देर इंतजार करते रहे, लेकिन अभी तक इजलास लग नहीं रहा कि शुरू होगा। हमारे साथ साबिक सदर प्रेस गैलरी कमर जमान भट्टी साहब मौजूद हैं, तो इनसे जानते हैं कि ताखीरी हरबे अपनाए जा रहे हैं, कोई टेक्निकल इशू है, चल क्या रहा है। सारी आवाम देख रही है कि 4 बजे शुरू होना था, अब 6 बज रहे हैं, बल्कि 6:30 हो गए हैं। क्या हो रहा है? रिलैक्स हो रहे हैं एमपी? मेरे हिसाब से जो कुछ ना कौमी असम्बली में हुआ है, ये उसी की आप कह लें कि एक नई रील जो है, फिल्म जो है वो चल यहाँ पर वो रिवाइंड चल रही है। और शुनीद यही है कि जिस तरीके से कौमी असम्बली में डिप्टी स्पीकर सूरी साहब ने आके एक अपनी रूलिंग दी और इजलास पोस्टपोन कर दिया था, यहाँ पे भी कोई ऐसी जो चीज़ है वो हो सकती है। और ये क्या दोस्त मोहम्मद मज़ारी साहब आज यहाँ कुछ ऐसा करने वाले हैं? दोस्त मोहम्मद मज़ारी साहब एज ए डिप्टी स्पीकर, एज ए प्रिजाइडिंग ऑफिसर, नेचुरली उनके पास चीज़ें हैं। अगरचे सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें कहा कि उन्होंने इलेक्शन करवाना है, और लेकिन जो पिछली मरतबा इलेक्शन के दौरान माहौल हुआ था, जिस तरीके से यहाँ पे पुलिस भी आई और सारा कुछ हुआ और दोस्त मोहम्मद मज़ारी के बाल भी खींचे गए, सारा कुछ किया गया, तो वो अभी प्रैक्टिस ख़त्म नहीं हो रही। मैं ये समझता हूँ कि हम अखलाकी तौर पे जो है दोनों ही जमातों, दोनों ही पॉलिटिकल जो हमारे इस वक्त एड्रेस कर रही हैं, हमारी कौम की नुमाइंदा की दावा करती हैं, दोनों ही मॉरली बहुत नीचे गई हैं। अखलाकियात के अपने जब उनके MPAs कोई वायलेशन करते हैं तो उसको वो उसूली करार दे देते हैं, और जब इनकी तरफ से होती तो इसको वो एक पॉलिटिक्स, और हालांकि ये भी गैर असूली और वो भी गैर असूली है दोनों। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि दोनों मॉरली इतने गिर गए हैं कि अब पब्लिक जो है, आवाम जो पाकिस्तान की आवाम है, वो बहुत आप कह लें कि इनसे एनाइड होती जाएगी। लेकिन अब ये ताखीर हर पे क्या है? ये जो मैंडेट अभी नया नया मिला, एक तो सवाल अब ये भी उठ रहा है, क्या ऐसा ऑप्शन है इनके पास? क्योंकि बात अंदर मीडिया गैलरी में भी ये गपशप चल रही थी कि शायद इस तरह से बात करें कि जो ज़मीनी इंतखाबात में जो शामिल हुए हैं, अगर वो 16 अप्रैल वाली कंडीशन पे आते हैं तो इसको इनके तो वोट कास्ट ही नहीं होंगे। अगर ये कास्ट नहीं होते तो कहानी पलट जाएगी सारी। ये एक क्यास है, लेकिन मैं नहीं समझता कि ऐसा होगा। ये एक क्यास वहाँ पे नेचुरली रिपोर्टर अपने अपने तौर पे गैस करते हैं चीज़ों को, लेकिन एक तो ये इन्फॉर्मेशन बेस्ड नहीं है, ये सारा क्यास है कि ऐसा। हाई सुप्रीम कोर्ट ने जो डिसीजन दिया 16 के मुताबिक वो ये है कि आपने एज ए डिप्टी स्पीकर, एज ए प्रिजाइडिंग ऑफिसर 16 की ऊपर जो है पहले चेक करवाना है कि वहाँ पे कितने वोट थे, और उसमें ये 25 वोट आपने मिन्हा करने हैं जो कॉस्ट हुए हैं। तो उसके बाद आप अगर तो अकॉर्डिंग टू उसके मुताबिक जो है 186 वोट इनके पास हैं तो फिर ठीक है। अगर 186 नहीं है तो फिर आप रन ऑफ इलेक्शन की तरफ जाएंगे, दोबारा इलेक्शन करवाएंगे, और जो भी सादा मेजॉरिटी होगी उसके ऊपर उसको डिक्लेयर कर दिया जाएगा CM। तो ये तो बड़ा सादा सा है। अब जो एक इतराज जो मेरा अपना ख्याल है कि वो हो सकता है, वो ये हो सकता है क्योंकि बहुत ज़्यादा दबाव डाल के अदालत को इन्वॉल्व करके 5 जो मेंबर्स डिसीट हुए थे, जिसमें 4 खवातीन और एक हमारा जो अकलीती से मेंबर थे, वो पांचों की जगह के ऊपर वो पांचों के पांचों PTO को दे दिए गए। अब PTI को जो मिलने थे वो तो या तो 20 के ऊपर मिलते, अब उनके जो मेंबरान जीते हैं वो 15 हैं, 20 नहीं है। अब एक मेरा अपना क्यास है कि स्पीकर साहब ने, डिप्टी स्पीकर जो इस वक्त प्रिजाइडिंग ऑफिसर, उन्होंने मे बी इलेक्शन कमीशन को खत लिखा हो कि चूंकि मेंबरान की तादाद इनकी उस फार्मूले के मुताबिक 5 नहीं बनती, लेकिन चूंकि 5 से हल्फ उठवा लिया गया है, 5 को MPA डिक्लेयर कर दिया गया जो डिसीट हुए हैं, तो उसकी जगह के ऊपर तो जो कोटा बनता है उसके मुताबिक किया जाए। तो ये क्योंकि हुआ है और इसकी उसकी वायलेशन हुई है तो वो उसको खत्म करते हैं, और ये इजलास जो है ना दोबारा जब इलेक्शन कमीशन से जवाब आएगा, कोई चीज होगी तो उसके मुताबिक हम इजलास कॉल करेंगे। अभी इसको अभी क्या लगता है कितनी देर तक इजलास शुरू होगा? ये अभी तक तो देखें, आप खुद भी अंदर मौजूद थे, आपने देखा कि PTI के अरकान मौजूद थे, बड़ी तादाद में इंतजार कर रहे थे, लेकिन फिर चले गए। अभी आप देखें, अभी इंतजार करते, जब हम इंतजार करते करते थके वो भी चले गए, और पीपल्स पार्टी के आप कह लें जायजा लेने तो आते रहे 2-4 लोग, लेकिन वापस चले जाते हैं। उनके अरकान तमाम नहीं आए, बसों में तमाम अरकान यहाँ पे पहुंच चुके। 4 बसें जो हैं वो यहाँ से मुस्लिम लीग नून की आई हैं, जिसमें उनके MPAs आए हैं, लेकिन वो जाहिर
ہے مطلوبہ تعداد نہیں. یہ تو کلیئر ہے کہ اس وقت مسلم لیگ نون کے پاس اتنی تعداد نہیں ہے جتنی تعداد اس وقت پی ٹی آئی کے پاس یا مسلم لیگ کاف کے پاس ہے. تو ان کے پاس تھوڑی سی تعداد بہتر ہے, مطلب وہ 186 کلیم کرتے ہیں, میں نے خود بھی گنے ہیں تو 184 85 86 ہی ہیں اتنے وہاں پہ ان کے تقریباً 2 بجے پہنچ گئے تھے. وہ 2 بجے کے قریب. اب ان کے ارکان آئے ہیں, بسوں پہ آئے, لیکن ابھی تک شو نہیں ہوئے کہ کتنے ارکان یہ لے کے آئے. لیکن اگر یہ لٹکا رہے ہیں تو یہ بات تو کنفرم ہے کہ ان کے پاس مطلوبہ تعداد نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, چونکہ 186 بنتے 372 اور ایوان ہے 371 کا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے پاس 175 یا 174 ہیں, ٹھیک, 184 یا 182 ہیں, 182 سے 184 کے دوران ان کے پاس ہے اور ان کے پاس 186 ہیں. تو یہ 3-4 ووٹوں کا فرق ہے. اب اس ووٹوں کے فرق کو کیسے تبدیل کرنا ہے, آپ دیکھیں کہ یہاں پہ اب گئے تو یہ جو ماحول ہے, جو ایک غیر جانبداری کا اور نیوٹرل کا ٹچ جو ہے وہ ساتھ ساتھ چل رہا ہے, تو وہ بھی ایک خاصا حوصلہ افزائی کا باعث بن رہا ہے پی ٹی آئی کے لیے. بھٹی صاحب, آج کیا وزیر اعلیٰ بنتا دیکھ رہے ہیں, یا آج پھر فارمیلٹی پوری ہوگی اس کے بعد کل پرسوں میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ یہ جو ہے آج 12 بجے کے بعد اجلاس جو ہے وہ شاید موخر ہو جائے. میرا اپنا ذاتی خیال جو ہے, چونکہ انفارمیشن بیسڈ میں بات نہیں کر رہا, لیکن جو ہمارے یہاں آبزرویشن میری ہے, میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے یہاں ہوتا ہے, جس طریقے سے چیزیں کی جاتی ہیں, تو وہ ایک اس طرح کا ماحول ہوگا. پھر اس کے بعد پھر عدالتیں آئیں گی, پھر اور لوگ انوالو ہوں گے اور چیزیں ہوں گی, تو اس کے بعد بنیں گے. بہرحال ابھی تک کی میجورٹی کے مطابق چودھری پرویز الہی بنتے نظر آ رہے ہیں. بے شک 4 دن بعد بنے, ان کا ووٹ پورا ہے, جو ابھی ووٹوں کے مطابق اگر دیکھا جائے تو ان کی ہی تعداد بنتی ہے. تو ابھی لگتا ہے آپ کو کہ پھر اس کا مطلب نون لیگ حربے اپنا آ رہی ہے کہ کسی طرح سے کوئی ٹیکنیکل عذر نکالا جائے اور اس چیز کو تاخیری حربے اپنا جائے؟ بس وہ تاخیری حربے اسی لیے اپنائے جا رہے ہیں کیونکہ ان کے پاس مطلوبہ تعداد نہیں ہے. مطلوبہ تعداد ہوتی تو یہاں پہ وہ 4 بجے اجلاس شروع کروا کے اب تک وزیر اعلیٰ بن کے یہاں پہ پریس کانفرنس بھی کر چکے تھے. مطلوبہ تعداد نہیں ہے, سو اس لیے وہ اپنے تاخیری حربے استعمال کر رہے ہیں. اب یہ اس کو اب مورلی کہیں گے تو یہ ٹھیک کہہ رہے نہیں, یقیناً یہ ٹھیک نہیں کر رہے, لیکن جو اس سے پہلے ہوتا رہا وہ بھی مورلی غلط ہوتا رہا. روایت یہی رہی ہے. یہ اخلاقی طور پہ ہمارے ہاں پالیٹکس اس لیول پہ گر گئی ہے کہ ہم نے اب دیکھیں آپ اسمبلی کے باہر اس وقت بالکل ان کے کارکنان جو ہیں نعرے بازی کر رہے ہیں. اندر بھی بہت ساری بڑی تعداد میں کارکنان اکٹھے ہوئے, لیکن بہرحال اندر تو مہمان آنے کی اجازت نہیں تھی, پھر بھی کارکن بڑے آگے, بہت سارے آگے. ابھی باہر جو ہے وہ ماحول بنا ہوا ہے ایک آپ کہہ لیں, لیکن یہ ماحول جو ہے سیاسی خون گرم رکھنے کی حد تک تو ٹھیک ہے, لیکن اگر اس میں آپ وائلنس کا عنصر آ جاتا ہے, اور جو وائلنس کا عنصر آتا جا رہا ہے, نظر آ رہا ہے کہ پچھلے دنوں جو سابق ایم پی ہیں افتخار رسول صاحب, ان کے کپڑے پھاڑے گئے, ان کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا. تو یہ پولیٹیکل لیڈرشپ کو سوچنا ہوگا کہ کیا ہم نے پبلک کو ساتھ لے کے چلنا ہے یا ہم نے پبلک کے اگینسٹ ان راہداریوں کے اندر کوئی سازشی ماحول بنا کے جو ہے نا وہ چیزیں چلنی. کیونکہ آج بھٹی صاحب ایک بات میں صرف یہ کہوں گا کہ آج جو ہمارا سوشل میڈیا ہے, جس طریقے سے یہ انڈیپینڈنٹلی چیزوں کے دکھا رہا ہے, ماضی میں تھوڑا سا تھا کہ پارٹی بن کے دکھانے کی کوشش کی جاتی تھی, اس سے تھوڑا سا ڈسٹربنس تھی, لیکن اب اردو پوائنٹ ہے اور بہت سے سوشل میڈیا سے ریلیٹڈ لوگ ہیں, وہ ایک غیر جانبدارانہ انداز میں انڈیپینڈنٹلی اوپینین دیتے ہیں. تو وہ اوپینین جو ہے نا وہ جو شکل اختیار کرتا ہے نا, تو وہ آپ کہہ لیں کہ پھر لوگ جو ہے نا اپنا اس کے مطابق ڈیسیژن بھی دیتے ہیں. تو اس سے یہ ہوگا کہ ہمارے ہاں لوگ دوبارہ اداروں کی طرف آئیں گے بھی, اداروں کو مضبوط بھی کریں گے. جیسے یہ 17 جولائی کو الیکشن ہوا ہے, یہ لوگوں نے ایک اپنا ریئیکشن جو دیا وہ بنیادی طور پر تو ظاہر ہے کہ اسی تمام انوائرمنٹ کے حوالے سے دیا نا, کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ایک اگر چیز غلط ہوئی ہے تو اس کو درست کرنے کا اختیار جو بہرحال عوام کے پاس ہے, اور اگر عوام کے پاس جایا جائے تو وہ کر سکتے ہیں. ان کے اندر اتنی صلاحیت ہے کہ وہ ان تمام ماحول کو ٹھیک کر سکتے ہیں. اس کا مطلب ہے وہ جو سرپرائز کی نون لیگ کی بات کر رہے تھے, آخر میں جاتے جاتے بس یہ بتا دیں وہ سرپرائز ہے نہیں, یا وہ سرپرائز یہی ہے تاخیری؟ وہ سرپرائز صرف تاخیری حربے ہیں, اس کے علاوہ کچھ نہیں. اس سے یہ ہو سکتا ہے کہ اس میں وہ 1-2 روز اس کو آگے لے جائیں اور پھر عدالت کو مداخلت کرنی پڑ جائے. اور اس میں نے آپ کو بتایا کہ جیسے ایک یہ ہو سکتا ہے آپشن کہ 4-5 ایم پی ایس جو دوبارہ ان کے حلف لیے گئے مخصوص چیزوں کے اوپر, اس کے اوپر ان کا اعتراض میں بھی ہو کہ چونکہ بنتے 4 ہیں اور 5 دیے گئے ہیں, تو ایک کو ڈی سیٹ کر کے دوبارہ جو ہے جو ان 4-5 آئیں ان میں سے ایک اور کسی کو لیا جائے. تو اس طرح کا ماحول ضرور ہے, اور پھر دیکھیں آگے جا کے کیا ہوتا ہے. بہرحال حکومتیں جو ہیں نا پاکستان کے اندر اگر سیاسی اسٹیبلٹی کی ضرورت ہے, سیاسی استحکام کی ضرورت ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات اب نون لیگ کی قیادت بھی خود بھی اندر طور پہ تسلیم کر رہی, باقی بھی کر رہے ہیں, لیکن کچھ وہ گیپ فیل کر رہے ہیں. اور وہ گیپ یہ ہے کہ اگست تک جب تک IMF کا وفد جو ہے وہ پریکٹیکلی آ کے اس ایگریمنٹ کو فائنل نہیں کر دیتا, تو یہ اگست تک اس کو تھوڑا سا ہو سکتا ہے لٹکایا جائے. اس کے بعد جو ہے پھر یہ ری
इलेक्शन की तरफ जाएंगे, यानी दोबारा आम इंतखाबात की तरफ जाना मजबूरी बन जाएगी, जो छोटी मोटी इनकी माशी मजबूरियाँ। लेकिन अगर इन माशी मजबूरियों को संभालते संभालते इतना पॉलिटिकल बहरान पैदा कर दिया, आदम इस्तेकाम पैदा कर दिया, तो जो डॉलर इस वक्त 126-27 पे खड़ा है, ये डॉलर 226 पे आ गया, तो ये 300 पे चला जाएगा। तो आप कहाँ स्टैंड करेंगे, फिर आप कैसे अपनी मैशत को चलाएंगे? मेरा ख्याल है हमारी पॉलिटिकल क़यादत को थोड़ा सा विजडम के साथ जाना चाहिए, और अगर फौरी इलेक्शन की तरफ वो सोच चुके हैं तो उसके हवाले से चीज़ों को इंगेज करें, आपस में बैठें। इलेक्शन कमेटी, इलेक्शन कमीशन के चेयरमैन के ऊपर कोई इतराज़ात है तो उसके ऊपर भी हल किया जा सकता है, मिल बैठ के करें, लेकिन इस लेवल पे ना चले जाएं कि पाकिस्तान माशी तौर पे कोलैप्स हो जाए। बहुत शुक्रिया। भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद थे और साबिक सदर भी हैं, और तमाम सूरत हाल का बता रहे थे, जिसमें एक क्रक्स या हरफ आखिर समझ लीजिए वो अभी तक का यही है कि ताखीरी हरबे अपनाए जा रहे हैं मुस्लिम लीग नून की जानिब से, यानी कि मौजूदा हुकूमत की जानिब से, और उससे ये लग रहा है कि किसी तरह से कोई टेक्निकल उज़र जो है वो निकाला जाए, पेश किया जाए, जिससे इस चीज़ को अभी डिले किया जाए। तो यानी कह सकते हैं कि ली तो लाल से काम लिया जा रहा है, और उसकी वजह यही है डिलेइंग टैक्टिक्स, ताकि कोई और ऑप्शन निकाला जाए या फिर अदालत मुदाखलत करे। अभी ये सूरत हाल आप देख रहे हैं, बाहर नारेबाजी हो रही है और माहौल बड़ा गर्म है। थोड़ी देर के बाद हम कोशिश करेंगे कि बाहर जाके भी आपको सूरत हाल दिखाएंगे, लेकिन अंदर जो माहौल है वो PTI के जो MPs हैं वो अंदर मौजूद हैं, इंतज़ार करते हैं, उसके बाद थोड़ी देर बाद बाहर चले जाते हैं। दोस्त मज़ारी साहब यहाँ पर आए हैं, लेकिन उनकी जानिब से भी एक बात की जा रही है कि हो सकता है, ये नून लीग क्लेम कर रही है कि हो सकता है कोई आज एक ख़त वहाँ पर पढ़ के सुनाया जाए, जिस तरह से साइफर लहराया गया था, तो आज असम्बली में भी एक ख़त लहराया जा सकता है। ये हकीकत है नहीं, और अगर ख़त लहराया जाता है तो वो किस किस्म का होगा और वो मौजूदा अपोजिशन के लिए कितना ख़तरनाक साबित हो सकता है, ये तो आने वाला वक्त बताएगा जब इजलास शुरू होगा। लेकिन फ़िलहाल इजलास शुरू होता दिखाई नहीं दे रहा, तमाम लोग यहाँ पर बैठे हैं और सिर्फ ताख़ीरी हरबे हैं। जो भी सिचुएशन होगी अपने मेज़बान दानिश हुसैन को इजाज़त दीजिए, ज़रूर आप तक बताएंगे। अल्लाह निगहबान।